अस्सलाम वालेकुम, जागो दुनिया, जागो जागो पाकिस्तान। उम्मीद है आप जाग रहे हैं हमारे साथ और आपकी सुबह अब तक बहुत खुशगवार गुजर रही है। आज लाहौर में 1.5 महीने के बाद हम शो दोबारा से करेंगे और क्योंकि कल सुबह मैं 1.5 महीने के लिए कराची जा रही हूँ, कराची है वी काम एंड लाहौर हम आपको बहुत मिस करेंगे। और हमारे साथ सलमान गनी साहब बैठे हुए हैं नवाए वक्त के, और वो कह रहे हैं कि वो कराची में नहीं होंगे 1.5 महीने के लिए, एक बार भी जी। नहीं आप कराची में शो करेंगी, बहुत अच्छी बात है। कराची मिनी पाकिस्तान है, मिनी बड़े अच्छे पाकिस्तान लोग होंगे ये कराची तो में। बात है, मिनी पाकिस्तान। लेकिन अपने यहाँ पे जो हैं सारी फैमिली है, सब बहुत याद आएगी। और बहुत प्यारे प्यारे ईमेल्स हैं। मेहरुन्निसा रहीम, ये मैं ज़रूर बिलाल भाई से पूछूंगी आपके जो सवाल हैं कि अगर आप कुरान शरीफ का तर्जुमा आप कैसे समझ सकते हैं या कुरान शरीफ कैसे समझ सकते हैं अगर आप अरबी नहीं समझ सकते। हाँ, एक बहुत अहम सवाल है कि हम दूसरे लोगों के तर्जुमों पे डिपेंड करते हैं और अरबी सीखनी चाहिए, ख़ास तौर पे कुरान शरीफ के हवाले से हमें अरबी सीखनी चाहिए। आपका क्या ख्याल है गनी साहब? बात यह है कि कुरान मजीद जब तक आप अरबी नहीं सीखेंगे, उसकी असल जो रूह है उसे समझने की ज़रूरत है। और कुरान मजीद तो चीज़ ही एक ऐसी है कि उसे जब तक आप समझ नहीं सकेंगे, उस पर अमल पैरा नहीं होंगे, तो उसका फ़ायदा नहीं। PDL के निफाज पर सदारती ऑर्डिनेंस के बारे में वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी कह रहे हैं कि ये उनके मशवरे से जारी हुआ है। हर मरतबा ऐसा क्यों होता है कि वज़ीर आज़म को आवाम को ये यकीन करवाना पड़ता है कि उनका और सदर जरदारी का स्टांस एक ही है? इस सवाल का जवाब देखिए, ये जो आपने बात कही है, इससे पाकिस्तान के अंदर एक नई सूरत हाल पैदा हुई है। और सवाल ये खड़ा हुआ है कि पाकिस्तान की मुंतखब गवर्नमेंट लोगों के लिए रिलीफ का बंदोबस्त करती है या पाकिस्तान की अदालतें। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की अदालतों ने आवाम के साथ रिलीफ के अपनी कमिटमेंट के इजहार के लिए रिलीफ का बंदोबस्त किया, और पाकिस्तान की मुंतखब गवर्नमेंट ने जिसे ये काम करना चाहिए था, उन्होंने एक आर्डीनेंस जारी किया। मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर यकीनन डिसिप्लिन के पाबंद, पार्टी प्रेसिडेंट, पार्टी के चेयरपर्सन तो सदर आसिफ जरदारी हैं और उन्होंने ये दुरुस्त कहा है। लेकिन पीपल्स पार्टी एक मरतबा फिर दफाई महाज पे आ खड़ी हुई है। और ये सारा कुछ क्यों किया जा रहा है? वही IMF की डिक्टेशन कि जी वो जो इन्होंने, आप देखें कि वो जस्टिस भगवान दास की रिपोर्ट, कितने 100 खरब रुपया पाकिस्तान की हुकूमत ने अपना बजट खसारा पूरा करने के लिए लोगों के अंदर से निकाला है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स देते हुए कहा है कि पार्लियामेंट के इख्तियारात को नहीं छेड़ा गया। अगर सदारती ऑर्डिनेंस अदालत में चैलेंज हुआ तो देखेंगे। देखें, ये तो चैलेंज होना है। देखें, इसके असरात ना सिर्फ आपके शय ज़रूरियात पे होते हैं, बल्कि ज़राअत, सनत और मुल्क की मईशत पर इसके मुज़र असरात सामने ज़रूर आएंगे। और यही वजह है, आप देखें कौन सा ऐसा तबका है, ख़ुद गवर्नमेंट के इत्तेहादी मौलाना फजलुर रहमान और असफंद यार वली के बयानात, उनकी रिजर्वेशन भी आज मौजूद है। मैं समझता हूँ कि हुकूमत को 48 घंटे के अंदर फौरी तौर पर यह आर्डीनेंस जारी नहीं था करना चाहिए। बात की जा सकती थी, डायलॉग का अमल जो है मसाइल के हल की ज़मानत होता है, लेकिन उनका फौरी रद्दअमल ये इज़हार करता है कि पाकिस्तान के अंदर एक मरतबा फिर अदलिया और पार्लियामेंट में तनाव और महाजराई की कैफियत होगी। और इसके असरात पाकिस्तान की सियासत के हवाले से पाकिस्तान में अवामी और सियासी सतह पर अच्छे नहीं होंगे। मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत एक मुंतखब गवर्नमेंट है, इन्हें अपने मफादात, इन्हें अपने ख्यालात, उन्हें पाकिस्तान के अवाम के साथ मशरूत करना चाहिए। देखें, हम मुश्किल सूरत हाल से दो चार हैं। लोगों को इस बात का अदराक है कि बाज़ बैरूनी अवामल की वजह से हमें चैलेंजेस दरपेश हैं। चैलेंजेस से निकलने के लिए ज़रूरी है कि आप लोगों को एतमाद में लेके चलें। आपके इक़दामात का महवर लोगों की हालत-ए-ज़ार होनी चाहिए। गनी साहब, सिर्फ बैरूनी ममालिक की वजह से तो नहीं हमें इस क्राइसिस में है, हमारा अपना भी तो इसमें कोई हाथ है। देखें, बात यह कि अगर यहाँ पे जितने लोग मौजूद हैं सेट पे, उनके बच्चों की तालीम उन स्कूलों में नहीं होती जिन बच्चों की और उस तरीके से नहीं हो सकती जिस तरह हमारे सदर के बच्चों की होती है या हमारे हुक्मरानों के बच्चों की होती है या मेरे बच्चों की होती है। इसमें किसी बैरून मुल्क के हाथ का तो नहीं, ये आप ठीक कह रही हैं। देखें, हम अपने लोगों का ख्याल इसी तबकाती कशमकश की वजह से महरूमियत पैदा होती हैं। मसला ये नहीं है। इस वक्त जो सूरत हाल दरपेश है, ये IMF और वर्ल्ड बैंक की शराइत हैं। आपके ख्याल में आखिर क्यों ज़रूरत पेश आई कि फौरी तौर पे आर्डीनेंस जारी किया जाए? मैं समझता हूँ कि ये IMF और वर्ल्ड बैंक की शराइत, आपको पता है कि पाकिस्तान ने
جو ایٹمی دھماکے کیے صرف اس لیے کیے کہ اس وقت آپ نے وہ جو ایڈ جو پاکستان کو ایڈز لگی ہوئی تھی انہوں نے ایڈ لینے سے انکار کر دیا تھا. پاکستان پر پریسلر امینڈمنٹ نافذ تھی اور وہ پابندیاں نہ ہونے کی وجہ سے آپ ایک نیوکلیئر اسٹیٹ بن گئے. میں سمجھتا ہوں کہ آپ آئی ایم ایف کے مفادات واچ کرنے کی بجائے آپ اپنے لوگوں کو بھی جواب دیں. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں, ان کی کال بھی لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بول رہے ہیں؟ جمیل بول رہا ہوں سیالکوٹ سے. جی جمیل صاحب. اچھا مجھے جو ہے نا یہ 70 ارب روپے جو انہوں نے زکوٰۃ فنڈ میں رکھا ہے یا غریبوں کے لیے رکھا ہے, مجھے اس سلسلے میں بڑی اہم بات کرنی تھی. غنی صاحب موجود ہیں جی, ان کو چاہیے اس کو جو ہے پرنٹ میڈیا میں بھی اس چیز کو سامنے لے کے آئیں. ایک تو یہ ہے کہ اس کو 70 ارب روپے جو رکھا ہے وہ بالکل ایسی ہے جس طرح مال مفت دل بے رحم, یعنی عواموں کے ٹیکسوں سے جو ہے یہ اکٹھا پیسہ جو ہے کیا ہے. اور اس میں یہ کہ لوگوں کو 1,000 روپے دے کے نا جہاں لوگوں کو فقیر نہیں بنا دیتے, بالکل اسی طرح یعنی اچھے اچھے کھاتے پینے گھرانے کے جو لوگ ہیں وہ بھی ہزار روپے صرف اس لیے لے لیتے ہیں ڈاکومنٹ دے کے کہ جی ہمیں چلو کوئی خرچہ ہی نکل آئے گا, کوئی جیب خرچ نکلے گا. ٹھیک ہے نا. اصل میں ہونا یہ چاہیے تھا, اس کا صحیح استعمال یہ تھا کہ پاکستان سے بے شمار پسماندہ اضلاع ہیں, بے شمار پسماندہ تحصیلیں بلوچستان میں, سرحد میں, ٹرائبل ایریاز میں, سندھ کے اندر اور بلوچستان میں. تو انہیں یہ چاہیے تھا کہ وہاں سے 30 سے 35 پسماندہ تحصیلیں جو ہے وہاں سلیکٹ کرتے. اس کے اندر یہ ہے کہ 2 ارب یا 3 ارب روپے سے کوئی چھوٹی چھوٹی انڈسٹری لگا دیتے, کاٹیج انڈسٹری لگاتے, اس میں آئل مل ہے, گھی فیکٹری ہے, فوڈ آئٹم کی ہیں, کولڈ سٹوریج ہیں, صابن کی فیکٹریاں ہیں, یا اس طرح پلاسٹک کا سامان بنانے والے, یعنی چھوٹے چھوٹے جو آئٹم جن میں 2 سے 3 ارب روپے انویسٹ ہو وہ لگاتے. وہاں سے یہ بے شک لوگوں سے بے نظیر کا نام رکھ دیتے, بے نظیر آئل فیکٹری, بے نظیر شہید فلاں فیکٹری فلاں فیکٹری. وہاں سے یہ لوگ ڈیزرونگ پرسن اخباروں میں اشتہار دیتے. جس طرح اب یہ لوگوں سے جو ہے نا درخواستیں لینے 1,000 روپے کے لیے, اسی طرح انہیں چاہیے تھا کہ وہاں سے لوگوں سے جو ہے درخواستیں لیتے جو پڑھے لکھے بے روزگار ہیں, گریجویٹ ہیں یا پوسٹ گریجویٹ ہیں, ان کو وہاں مستحق لیتے. ان میں میں نہیں سمجھتا کہ اس میں جو ہے نا یعنی کہ ان ایریاز میں ڈیولپمنٹ میں خرچہ ہوتا ہے. انہوں نے بہت اچھی بات کی, اور یہ اس حوالے سے تھنکنگ موجود ہے, اس میں کوئی شک نہیں. فیڈرل گورنمنٹ اور پنجاب گورنمنٹ نے اربوں روپے رکھے ہیں. اگر یہ اربوں روپے لوگوں کو 1,000 روپے مہوار دینے کی بجائے, یہ درست کہہ رہے ہیں کہ اگر گھریلو صنعتیں لگائی جاتی ہیں لوگوں کو روزگار ملتا, روزگار ملنے سے لوگوں کی زندگیوں میں اطمینان آنا تھا, صنعتوں کا عمل جو ہے وہ اس نے فروغ پانا تھا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ گورنمنٹ نے اقدامات جو کیے ہیں لوگوں کے لیے, ان کی اپنی حیثیت اور اہمیت ضرور ہے, ان کی نیت پہ تو شک نہیں کرنا چاہیے, لیکن یہ ان کی تجویز بہت زبردست ہے کہ واقعتاً مطلب اگر گھریلو صنعتوں کو فروغ دیا جاتا ہے, اس سے پاکستان ترقی کرتا اور لوگوں کی زندگیوں میں اطمینان آتا, لوگوں کو روزگار ملتا, بے روزگاری کا خاتمہ ہوتا. اور اب اس کا وہ امپیکٹ نہیں ہو پا رہا. دیکھیں 2 روپے کی روٹی اگر وزیر اعلیٰ شہباز شریف صاحب نے یہ اقدام کیا ہے تو یقیناً لوگوں کے لیے تھا کہ غریب عوام کی دال روٹی کا مسئلہ حل ہو, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر بھی کئی مافیاز انوالو ہیں, اس کے اندر بھی کئی مافیاز انوالو ہیں. اور پرویز صاحب کہہ رہے تھے, پرویز خواجہ صاحب آئے تھے, اگر روٹی 1 روپے ہو گئی ہے تو دال 20 روپے ہو گئی ہے. دیکھیں یہ بات درست ہے, مطلب دیکھیں ان کی نیت پہ تو ہم شک نہیں کر سکتے, انہوں نے اقدامات کیے, اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے نہ صرف اربوں روپے اس کے لیے رکھا, انہوں نے بہت زیادہ وقت اس بات پہ لگایا کہ یہ شفاف عمل شروع ہو, لوگوں کے لیے جو انہوں نے رقم مختص کی ہے ان تک پہنچنی چاہیے. اور ایک اچھی خبر کے ساتھ یہ کلوز کرتے ہیں سیگمنٹ. ڈھاکہ میں ہونے والی ساؤتھ ایشین شوٹنگ چیمپئن شپ میں پاکستانی رضا علی منیر نے گولڈ میڈل ون کیا ہے. مبارک ہو آپ کو, اینڈ سلوٹس ٹو رضا علی منیر جنہوں نے پاکستان کے لیے گولڈ میڈل جیتا. اور ناظرین یہ سیگمنٹ ختم ہوا چلا, اور آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا کیونکہ بلال کتب ہمارے ساتھ ہوں گے سیگمنٹ کے بعد.